बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं हेल्दी कुकिंग आमना के साथ। और आज हमारा मौजू है डाइट कैसे करनी है, क्या हमने उसमें क्या हमें खाना चाहिए, क्या हमें नहीं खाना चाहिए, और लॉन्ग टर्म बेसिस पे हम अपना वेट कैसे मेंटेन कर सकते हैं, और जो इतने मज़ीद सवालात होते हैं कौन सी डाइट हमें इस्तेमाल करनी चाहिए, अपने मील प्लान में इनकॉर्पोरेट करनी चाहिए, कौन सी नहीं करनी चाहिए। आजकल जैसे कि आपको मालूम है कि हर मैगज़ीन के अंदर एक आपको डाइट प्लान बिल्कुल मिल जाएगा। और नाज़रीन, साथ ही साथ मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि हम आपके लिए ख़ास इस प्रोग्राम के ज़रिए आपकी अपनी एज और हाइट और वेट के मुताबिक आपके अपने स्पेसिफिकली हम डाइट प्लान आपके लिए तैयार करते हैं और आपको ईमेल करते हैं या हम आपको मेल करते हैं। तो हमें कॉल कीजिए और हमें बताइए कि आपकी उम्र के लिहाज से और आपकी हाइट के लिहाज से आप कितना वेट, आपको हम एग्जैक्ट ये भी बता सकते हैं कि आपका वेट एग्जैक्टली कितना होना चाहिए और आप उसको गिराने में और आगे मेंटेन करने में इंशाल्लाह कैसे आप उसको आगे चल सकते हैं। तो नाज़रीन, इसी के हवाले से हमारे साथ एक बहुत अहम मेहमान आज मौजूद हैं जो मज़ीद हमारे साथ डाइट्स के ऊपर बात करेंगी, कौन सा मील प्लान हमें बनाना चाहिए और बहुत सी ढेरों बातें डाइट के हवाले से। तो नाज़रीन, हम लेंगे आपसे कॉल और उनको वेलकम करेंगे डॉक्टर ज़ुबाला यासिर। अस्सलाम वालेकुम ज़ुबाला, थैंक यू वेरी मच, आप इतना वक्त निकाल के कीमती वक्त हमारे शो में आई और बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, हम लेंगे आपकी कॉल्स और डॉक्टर ज़ुबाला हमारे साथ हैं। और सबसे पहले डॉक्टर ज़ुबाला, मैं आपके सामने एक ख़ास सवाल पेश करना चाहूँगी और वो ये है डाइट के हवाले से। जैसे कि हमारा जो मौजू है आज वो ये है कि डाइट्स तो हर जगह, हर मैगज़ीन, हर डाइजेस्ट, हर जगह मिल रही हैं, इंटरनेट पे बहुत सारी डाइट्स हैं, बट हमें ये नहीं पता चलेगा कि कौन सी वाली डाइट हम इस्तेमाल करें, कौन सी वाली हम अपने मील प्लान में उसको इनकॉर्पोरेट करें। तो हमारे व्यूअर्स को ये ज़रा सा गाइड कीजिए, द बैलेंस बिटवीन फैट, प्रोटीन्स और कार्बोहाइड्रेट्स, कैसे वेट लॉस होगा। और मेरा दूसरा सवाल भी मैं आपके साथ करना चाहूँगी, उसमें हमें बहुत सी ईमेल्स भी आई हैं, वो ये है कि जो आजकल सैलॉन्स वगैरह, हर्बल क्लिनिक्स जो खुल गई हैं, और मेरे हिसाब से तो ये सारी मनी मेकिंग क्लिनिक्स हैं जो लोगों को, बेचारों को वो पुड़ियाँ देती हैं कि ये 10 दिन में आपका 20 पाउंड गिर जाएगा। तो ये तो अनहोनी सी एक बात है। exactly. तो ये तो नहीं पॉसिबल हो सकता। और उससे ये होता है कि उसके बाद वो वेट तो वो मे बी गिरा पाती हैं, लेकिन उसके बाद जो डैमेजेस उनके बॉडी पे जो होते हैं, जो कि उनके किडनीज वगैरह, जैसे अभी हम डिस्कस कर रहे थे शो से पहले, फेल हो जाती हैं। और मजीद आई थिंक मैं आपको रुजू करूँगी कि आप ज़रा थोड़ा डिटेल में हमें हमारे व्यूअर्स को एक्सप्लेन कर पाएँ। देखिए, आपके दोनों सवालों के जवाब जो है वो मैं एक जनरल डाइट रेसिपी से शुरू करूँगी जी। नॉर्मली मैंने ये देखा है कि अक्सर फिटनेस क्लब्स में डाइट चार्ट्स वगैरह दिए जाते हैं। तो मेरी नॉर्मल ऑब्जर्वेशन में ये बात आई है कि अमूमन लिखा जाता है कि ब्रेकफास्ट में जो है वो आप कोई सा भी सिट्रस जूस ले लें। फॉर इंस्टेंस समटाइम्स लिखा हुआ होता है कि ग्रेप फ्रूट का जूस ले लें, वो भी खाली पेट। और उसके बाद फिर जो है वो दोपहर में 2 शामी कबाब खा लीजिए, और रात में जो है वो आप ना चावल खाएं ना रोटी खाएं, और आप जो है वो दूध पी के सो जाएं। ठीक है, तो मैं यहाँ पर एक इतना हार्मफुल इफ़ेक्ट होता है सिट्रस फ्रूट्स का कि मैं कॉमन पब्लिक तक हमेशा ये बात पहुँचाने की कोशिश करती हूँ कि आप जब सुबह उठते हैं तो आपका मैदा खाली होता है, और आपको नॉर्मल लोगों को पता है ये बात कि जो है मैदे के अंदर एसिड एनवायरनमेंट होता है। ठीक है, अब आप जब सुबह उठे और आपने ग्रेप फ्रूट का जूस पी लिया, तो आपने क्या किया कि आपने उस मैदे के अंदर मजीद एसिड एनवायरनमेंट प्रोड्यूस कर दिया, जिसकी वजह से क्या हुआ कि आपके मैदे की जो लाइनिंग है, स्टमक लाइनिंग, वो डिस्ट्रॉय होना शुरू हो जाती है, रिएक्शन हो जाता है, और अल्टीमेटली पेशेंट्स इस ये डिजीज़ लेकर आते हैं कि हमारे मैदे में दर्द है और हमें अल्सर की शिकायत हो गई है, जो कि इसकी वजह से होती है। तो इसीलिए इस चीज़ को हमें समझने की बहुत ज़रूरत है कि हम क्या चीज़ ले रहे हैं और क्या चीज़ अपने ऊपर अप्लाई कर रहे हैं। तो हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि कभी भी कोई भी सिट्रस जूस जो है वो विदाउट किसी फूड के आप इंटेक ना करें। अच्छा, मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगी क्योंकि ये एक मिथ भी है और हर्बल रेमेडीज में इसको बहुत माना भी जाता है। वो ये है कि सुबह ये भी कहते हैं निहार मुंह आप नींबू का रस नीम गर्म पानी में स्क्वीज करके
صبح لے لیں جو کہ آپ کی فیٹ کو کٹ کرتا ہے, اس میں کہاں تک سچ ہے؟ دیکھیں جو لیمن کی جہاں تک بات ہے تو ہر چیز کی ایک کوانٹٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اب اگر آپ اس کو اس کوانٹٹی کے مطابق لے رہے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی آپ کے ڈائجسٹو سسٹم کو خراب نہیں کرے گی. لیکن اگر آپ اس کوانٹٹی سے زیادہ بڑھا رہے ہیں, نارملی ہمارے یہاں رجحان اس بات کا ہے کہ اگر کہا ہے کہ لیمو کے 2 خطرے, تو لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر میں پورا ایک لیمو نچوڑ کے پی لوں گی تو میں ایک ہفتے میں دبلی ہو جاؤں گی. تو کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ تمام چیزیں کھائیے, ہر چیز جو ہے وہ کھانے کے لیے ہے, لیکن اس کو بیلنس کر کے کھائیے. آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ کیا چیز جو ہے وہ آپ کے لیے صبح میں بہتر ہے, کیا چیز آپ کے لیے دوپہر میں بہتر ہے, کیا چیز آپ کے لیے رات میں بہتر ہے. رائٹ. تو ہمیں ٹھیک ہے, یہ تو آپ نے بالکل ہمیں کلیئرلی سمجھا دیا. ناظرین آپ نے دیکھا کہ کتنا اچھا زبالہ نے ہمیں ڈسکرپشن دیا ہے. ہمیں یہ بتائیے ہمارے ویورز کو کہ ڈائٹ کے حوالے سے مارننگ, آفٹرنون اور ایوننگ تینوں وقتوں میں کیا وہ بیلنس لے کے آ سکتی ہیں, کیونکہ ہم نے جیسا کہ ابھی اناؤنس بھی کیا تھا کہ ہم اسپیسیفک ڈائٹ پلانز بھی تیار کر کے اپنے ویورز کو ہم نے دیے بھی ہیں اور ہم دے بھی رہے ہیں, اور ہم ان کی ان کا جو ایج, ویٹ اور ہائٹ کا جو بیلنس ہے اس کے مطابق ہم تیار کرواتے ہیں, خود بھی کرتے ہیں اور ان کو پہنچاتے ہیں. تو ایک رفلی ایک بیلنس ان کو اگر آپ گائیڈ کرتے ہیں, گائیڈ لائنز تھوڑی سی دے دیں کہ صبح دوپہر شام وہ کیا کھا سکتے ہیں. دیکھیں اس کے لیے سب سے بہترین ایگزامپل جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ٹرائنگل کی شکل تو دیکھی ہوگی عام پبلک نے. تو ٹرائنگل کس طرح کا بنا ہوا ہوتا ہے کہ اس کا نیچے والیوم زیادہ ہوتا ہے اور اوپر والیوم کم ہوتا ہے, بالکل جیسے پیرامڈ, بالکل پیرامڈ کی طرح. اب اگر پیرامڈ کے اندر نیچے جو چیز دی گئی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو وہ کوانٹٹی زیادہ انٹیک کرنی ہے, اور جو چیز ٹاپ پہ دی گئی ہے وہ کوانٹٹی آپ کو کم انٹیک کرنی ہے. سمپل فارمولا ہے. آپ بس یہ بات ذہن میں رکھیں کہ سیریلز جو ہیں وہ ہمیشہ پیرامڈ میں سب سے نیچے آتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے, یو ہیو ٹو کنزیوم اے لارج اماؤنٹ آف سیریلز. اچھا زبالہ, میں یہاں پہ ایک کال لوں گی, پھر ہم وہاں سے شروع کریں گے. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. السلام علیکم جی, کون بول رہا ہے؟ نصرت. جی نصرت, کیسی ہیں آپ؟ ہاں میں ٹھیک ہوں. جی نصرت, مجھے اپنی ڈائٹ پلان چاہیے. جی جی, میرا ایج 43 ہے. جی جی, اور میرا ویٹ 75 ہے. ایج 43 ہے اور ہیلو, جی جی آواز آ رہی ہے آپ کی مجھے. میری ایج 43 اور میری ویٹ 75 kg. ویٹ 75 kg, ٹھیک ہے جی. اور آپ کی ہائٹ؟ ہائٹ 5'6". ٹھیک ہے. تو آپ کو ڈائٹ پلان چاہیے اپنی ایج اور ویٹ اور ہائٹ کے مطابق, تو ہم آپ کو یا تو میل کریں گے بائی پوسٹ, آپ کو یا بائی پوسٹ ہمارا ڈائٹ پلان آئے گا, میں آپ کے لیے تیار کروں گی یہ ڈائٹ پلان, اور یا ہم اگر آپ کے پاس ای میل ایڈریس ہے تو ہم آپ کو ای میل کر دیں گے. آپ مجھے, میں اپنے یہ نمبر پر میسج کر دیتی ہوں. سوری مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا, دوبارہ کہیے گا. میں نمبر پہ, اسی نمبر پہ آپ کو میرا ای میل ایڈریس میسج کر دیتی ہوں. ٹھیک ہے, آپ ہمیں کنٹرول روم میں آپ لکھا دیجئے اپنا ای میل ایڈریس, ہم آپ کو ایگزیکٹلی آپ کے لیے میل پلان ہم آپ کو انشاءاللہ 1-2 دن میں میل کر دیں گے, جیسے ہی تیار میں کر لوں گی. تو آپ کے کوئی سوال ہے جو ہماری ڈاکٹر جو تشریف لائی ہیں آج آپ کے پاس؟ آپ کو کوئی خاص ڈائٹ پلان چاہیے. مجھے فیل ہوتا ہے کہ میں بہت موٹی. ٹھیک ہے, انشاءاللہ آپ اگر یہ ڈائٹ پلان فالو کریں گی, بٹ یہ آپ کو لانگ ٹرم فالو کرنا ہوگا تاکہ آہستہ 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 ویٹ گرے اور پھر اس کو ایونچولی آپ اس کو مینٹین کر سکیں. جی جی سوری جی, یہ آپ کو ایک سوال کرنا چاہ رہی تھی, آئی تھنک ہماری لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی. ان کو اب ایک ڈائٹ پلان چاہیے جو ہم ان کے لیے پلان کریں گے, ان کی ویٹ اور ہائٹ اور ان کی ایج اور ہائٹ کے مطابق اور ویٹ کے مطابق. تو یہ ساتھ ہم اور آپ کی کالز لیں گے اور مزید ڈسکس کریں گے ناظرین, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا. واپس آ کے بہت سے سوال اور آج کی زبردست ایک ڈائٹ سیلڈ ہم تیار کریں جو کہ لوبیا اور کارن کے ساتھ تیار کیا جائے گا. آپ دیکھیے گا کتنا ہیلدی اور نیوٹریشس اور ریفریشنگ ہے, سب کہیں مت جائے گا. اسٹے ود اس اینڈ ویل بی رائٹ بیک.